तबारक व तआला की। लेकिन अल्लाह अल्लाह जब शहीद हो रहे हैं, शहादत का वक्त है, शहादत के वक्त में फारूक आजम के पास लोग खड़े हैं और कहते हैं अमीरुल मोमिनीन अल्लाह आपको लंबी उम्र दे। फरमाया चुप रहो, अब लंबी उम्र की दुआ न करो, इसलिए कि उमर को इतना सताया गया है। अब उमर चाहता है इस फानी दुनिया से अपने रफीकों की तरफ, अपने दोस्तों की तरफ, मेरे यारों की तरफ, रसूलुल्लाह अबू बकर की तरफ जाना चाहता हूँ। अब मेरे लिए दुआ ना करो, मैं जाने की तैयारी में हूँ। फिर आपने अपने बेटों से कहा आखिरत की फिक्र देखो मेरे भाइयों, आखिरत क्या है उन्होंने समझा, हम नहीं समझ पा रहे हैं। हम दुनिया में डूब चुके हैं, दुनियादार हो चुके हैं। दुनिया दुनिया दुनिया, मेरा माल, मेरी दुकान, मेरा मकान, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, इसी सब मेरे मेरे में, और ये कुछ भी अपना नहीं है। जो तूने खा के हजम किया वो तेरा, जो पहन के फाड़ दिया वो तेरा, और जो आखिरत के लिए भेज दिया वो तेरा, चौथा कुछ तेरा नहीं है। ये गौसे पाक का फरमान है। गौसे पाक फरमाते तीन चीजें इंसान की है, खा के हजम किया वो, पहन के फाड़ दिया वो, और उसके बाद आखिरत के लिए जो भेज दिया वो। बस यही तीन चीजें अपनी है, बाकी कुछ अपना नहीं है। अल्लाह अकबर। सैयदना फारूक आजम की शहादत का वक्त है, आपके पास बहुत से लोग खड़े हैं। फारूक आजम अपने बेटों से कहते हैं मेरे बेटो, मैंने जब भी तुम्हें कोई हुक्म दिया तुमने मेरे हर हुक्म पे अमल किया। आज उमर की एक बात पूरी करोगे, सुनोगे मेरी बात? शहजादों ने कहा हुजूर आप हुक्म फरमाए, हम आपकी बात पे अमल करेंगे। सैयदना फारूक आजम ने फरमाया मुझे चारपाई से उठा के जमीन पे डाल दो। शहजादों ने आपको चारपाई से उठा के जमीन पे डाल दिया। अल्लाह अकबर। जब आपको जमीन पे लिटा दिया गया, ये किसकी शहादत का वक्त है? ये कौन दुनिया से जा रहा है जिसके बारे में जिब्रील अमीन कहते हैं या रसूल अल्लाह, अगर मैं 1000 साल की उम्र, नूह की उम्र के बराबर उम्र लेकर आऊं और उमर की फजीलत बयान करूं तो 1000 साल खत्म हो जाएंगे, उमर की फजीलत खत्म नहीं हो सकती। वो उमर इब्ने खत्ताब की जिंदगी के आखिरी लम्हात है। अल्लाह अकबर। कहाँ चली गई मेरी कौम? जो कौम नेकी कर कर के रोती थी, आजकल वो कौम गुनाह कर कर के कह लगा रही है। सुन लो, एक दिन इस दुनिया से कूच करना है। मेरे आका के फरमान का मफहूम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो दुनिया में गुनाह कर कर के हंसेगा, अल्लाह उसको रुला रुला कर जहन्नम में दाखिल करेगा। वो रोते रोते जहन्नम में जाएगा। हाय हाय। ये अमीरुल मोमिनीन खलीफा दुआम फारूक आजम का आखिरी वक्त है, शहादत का वक्त। फरमाते हैं मुझे जमीन पे लिटा दो। आपके बच्चों ने, आपको शहजादों ने जमीन पे लिटा दिया तो फारूक आजम कभी ये रुखसार खाक पे मलते और कभी ये रुखसार खाक पे मलते और अल्लाह से कहते अल्लाह उमर की मगफिरत फरमा दे, अल्लाह उमर की मगफिरत फरमा दे। दुआएं मगफिरत कर रहे हैं फारूक आजम अपने लिए। अल्लाह अल्लाह, जिनको अल्लाह ने रदी अल्लाह अन्हुम वरदु अन कहा, जिनके लिए जन्नत की बशारत मुस्तफा जान रहमत भी अता फरमाई। अल्लाह अल्लाह, जिसकी खिलाफत को रहमत कहा गया। अल्लाह अकबर, जिसका ईमान लाना इस्लाम के लिए इज्जत का जरिया करार दिया गया। अल्लाह अकबर, जिसकी हिजरत की तारीफ की गई, वो फारूक आजम अपना चेहरा आखिरी वक्त, जाहिरी आखिरी वक्त खाक पे मल के कहते हैं अल्लाह उमर की मगफिरत कर दे, अल्लाह उमर की बख्शिश कर दे, उमर की मगफिरत कर दे, उमर की बख्शिश कर दे। कौन? बैतुल मुकद्दस जिसके दौरे हुकूमत में फतह हुआ, वो फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह अकबर। लोगों ने कहा अमीरुल मोमिनीन आप तो वो हैं, अमीरुल मोमिनीन आप तो वो हैं, आप तो वो है अमीरुल मोमिनीन कि जिसके वक्त में ज्यादा फतुहात हुई। इससे ज्यादा फतुहात किसके दौर में हुई? आप तो वो है, मुरादे रसूल है आप मुरादे मुस्तफा जान रहमत है। फारूक आजम कहते हैं मनकबत पढ़ने वालों, ये मनकबत पढ़ने का टाइम नहीं है। आज उमर अपनी मगफिरत की दुआ कर रहा है और उमर की तमन्ना बस इतनी, जुमला देखें उनकी खशियत, उनका खौफ, आखिरत की फिक्र। कहते उमर की तमन्ना ये है अल्लाह उमर को ना कोई मर्तबा दे ना उमर को अजाब दे। तवज्जो दे, तवज्जो करो क्या कह रहे हैं फारूक आजम। न उमर को अल्लाह कोई मर्तबा दे, न उनको कोई अजाब दे,
بس عمر کو برابر سرابر اگر چھوڑ دے سمجھ لو کہ عمر کامیاب ہو. یہ فاروق اعظم اپنے لیے کریں. مگر واللہ عمر ابن خطاب کی یہ شان نہیں, یہ تو عاجزی کر رہے ہیں, ورنہ ان کی شان تو یہ ہے کہ انشاءاللہ وہ مصطفیٰ جان رحمت کے ساتھ جنت میں. بلکہ اگر کوئی آج ہم سے پوچھے کہ ابو بکر و عمر کہاں ہے, تو ہم کہیں گے جو جنت میں جائے گا قیامت میں جائے گا, وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں, وہ تو آج بھی جنت میں سو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر نبی کے قدم جنت میں ہے تو جنت صرف کس چیز کا نام ہے؟ وہ رشک جنت میں آرام کر رہے ہیں. بلکہ اللہ اکبر, جنت جس کو رشک کی نظر سے دیکھتی ہے وہ زمین پر صدیق و فاروق آرام کر رہے ہیں, لیکن ان کی خشیت اور خوف کا یہ عالم ہے. اور پھر آئیں اب بات سمیٹتے ہوئے سیدنا عثمان غنی کی بات سن لے. سرکار عثمان غنی جب قبروں پر جاتے تو بہت روتے, بہت روتے, بہت آنسو بہاتے. کسی نے کہا امیر المومنین آپ موت کا ذکر سن کر اتنا نہیں روتے, آپ قبروں پر زیادہ روتے ہیں. تو فاروق سیدنا عثمان غنی کہتے ہیں یہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے. اگر انسان یہاں کامیاب ہو گیا تو مطلب کامیاب ہو گیا, اور اگر انسان یہاں کامیاب نہ ہوا تو پھر وہ ناکام ہو گیا. بہت روتے تھے, لوگوں کو ترس آتا تھا عثمان غنی پر جب وہ قبروں پہ آ کے روتے تھے. اور پھر مولا کائنات اللہ اکبر خاتم الخلافت اللہ اللہ خاتم الولایت سیدنا مولا کائنات شیر خدا فاتح خیبر ابو الحسنین اللہ اکبر میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جس کو کہا انت اخی فی الدنیا والآخرہ, رات کے آخری حصے میں مولا کائنات اپنی داڑھی پکڑ کر ایسے روتے تھے اللہ کے خوف سے. دیکھنے والے کہتے ہیں کہ سانپ اگر کسی کو ڈس لے تو وہ کیسے تڑپ تڑپ کے روتا ہے, کیسے بلک بلک کے روتا ہے. مولا کائنات ایسے رویا کرتے تھے آخرت کو یاد کر کے. مسلمانوں ہم کہاں ہیں؟ اللہ اللہ جانتے ہیں ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ جب فجر کی نماز کے بعد رونا شروع کرتی تو ظہر کا وقت آ جاتا اور اتنے آنسو دوپٹے سے پوچھتی کہ بعد میں آپ کا دوپٹہ ایسے نچوڑا جاتا جیسے دوپٹے دھلنے کے بعد پانی سے نچوڑے جاتے ہیں. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے پاس وہ آنسو کہاں, ہمارے پاس آخرت کی فکر کہاں؟ اب اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اینڈ پر لے جاتے ہوئے عرض کروں, آج یہ آپ کو بتاؤں میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, امام حسن لے لیں, امام حسین لے لیں, امام زین العابدین لے لیں, اسی طریقے سے سب بزرگوں کو دیکھیں, کوئی ایسا نہ ملے گا جس نے آخرت کی فکر نہ کی ہو. لیکن گفتگو کا اینڈ کرتے ہوئے دو باتیں عرض کر کے بات میں اپنی مکمل کر کے ختم کر دوں گا. دو باتیں سن لے. ایک مرتبہ میرے اور آپ کے امام امام الائمہ سراج الامہ کاشف الغمہ سیدنا نعمان بن ثابت امام اعظم ابو حنیفہ نے عشاء کی نماز میں سورہ زلزال کی تلاوت کی. سورہ زلزال کیا ہے؟ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. اللہ اکبر. کیا ہے اس میں؟ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کا ذکر کیا, قیامت کا تذکرہ کیا. قیامت کیسے ہوگی اس کا تذکرہ کیا گیا. بڑی معذرت کے ساتھ ہمیں غزلیں یاد ہو گئی, ہم نے بہت کچھ یاد کر لیا, لیکن جب نمازوں میں جو صورتیں پڑھتے وہ صورتیں ہم نے اس کا ترجمہ یاد نہیں کیا. آج کل لوگ کہتے ہیں مولانا نماز میں دل نہیں لگتا. میں کہتا ہوں آسان طریقہ یہ ہے, پوری نماز کا ترجمہ یاد کر لو, بس جب نماز پڑھو گے تو وہی ترجمہ دماغ میں گھومتا رہے گا, آپ کا دل لگے گا. اور ترجمہ یاد کر کے جب سورت پڑھو اتنا مزہ آتا ہے خدا کی قسم, ایسا لگتا ہے کہ نماز طویل ہوتی رہے. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں جب کہو گے الحمدللہ رب العالمین سب خوبیاں اللہ کے لیے ہے, تو آپ بتائیں نا اس کی خوبیوں میں ڈوب جاؤ گے تو اگلی آیت کی باری کب آئے گی خبر بھی نہیں ہوگی. الرحمن الرحیم, وہ رحمان ہے نہایت مہربان ہے اور رحم والا ہے. مالک یوم الدین, روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی راہ چلا. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا رستہ چلا جن پر تو نے انعام فرمایا ہے, اور ان کا رستہ نہ چلا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین.